दोस्तों, वक्फ संशोधन बिल के खिलाफ दिल्ली के जंतर मंतर पर आज मुसलमानों ने एक बड़ा प्रोटेस्ट किया, जिसमें तमाम तंजीमों और राजनीतिक पार्टियों के नेताओं ने शिरकत की। जिस तरीके से वक्फ बिल में संशोधन किया गया, जेपीसी का गठन हुआ, लेकिन तमाम विरोध के बावजूद इसको अब संसद से पास कराने की बात की जा रही थी। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने साफ तौर पर यह कहा कि किसी भी सूरत में इस कानून को हम पास नहीं होने देंगे। तमाम तरह के उसमें राजनीतिक नेता भी शामिल थे और असदुद्दीन ओवैसी, मौलाना महमूद मदनी एक मंच से वक्फ बिल का विरोध किया है और कहा कि किसी भी सूरत में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इस बिल को पास नहीं कराना चाहिए, क्योंकि वो चाहते हैं कि देश में हिंदू और मुसलमान मंदिर और मस्जिद के नाम पर लड़ते रहें। तो दोस्तों, असदुद्दीन ओवैसी और मदनी एक मंच से दोनों ने खुलकर इस बिल का जबरदस्त तरीके से विरोध किया है। और क्या कुछ कहा है असदुद्दीन ओवैसी ने और उसके बाद क्या कुछ कहा मदनी ने, आइए हम सुनाते हैं। सदर मोहतरम ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड हजरत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब, शहनशीन बतशरीफ फरमा कौम और मिल्लत के तंजीमों के जिम्मेदारान, मेरे साथी अरकान पार्लिमान, दीगर सियासी पार्टी के जिम्मेदार, मोअज़्ज़िज़ हाज़रीन इकराम, बुजुर्गान कौम और मिल्लत, मैं सिर्फ आपके सामने ये अर्ज करना चाह रहा हूँ कि नरेंद्र मोदी की हुकूमत वक्फ बिल को लाकर कानून बनाने की जो कोशिशें कर रही है, उनका मकसद एक ही है कि इस मुल्क में अमन को खराब किया जाए। वजीर आजम का मकसद एक ही है कि मस्जिद और मंदिर के नाम पर आवाम हमेशा लड़ते रहे, और उस बिल का मकसद ये नहीं है कि वक्फ की जायदादों को मजबूत किया जाए या उनकी हिफाजत की जाए। आप खुद अंदाजा लगाइए कि हिंदू धर्म के एक बहुत बड़े जूरिस्ट हैं, BK मुखर्जी की किताब में लिखा गया कि हिंदू धर्म में बाय कस्टम बाय यूसेज वो मंदिर की जायदाद बन सकती है। तो नरेंद्र मोदी वक्फ के वक्फ बाय यूजर को इस तरह से खत्म कर रहे हैं कि अगर कोई डिस्प्यूट होगा या गवर्नमेंट प्रॉपर्टी होगी तो वक्फ बाय यूजर नहीं रहेगा। दिल्ली में 123 वक्फ की जायदादें हैं, जिस पर दिल्ली हुकूमत का दावा यह है, मरकजी हुकूमत का, कि ये गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है। कलेक्टर को इख्तियार देने का मतलब यही है कि कलेक्टर हुकूमत के हक में फैसला देगा। जिस मस्जिद के इमाम हमारे भाई मौलाना मोहिबुल्लाह नदवी साहब हैं, वहां पर मरकजी हुकूमत कहती है कि वो गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है। अगर कल खुदा ना खास्ता ये कानून बनेगा तो कोई भी जाकर मरकजी हुकूमत की तरफ से, दिल्ली सरकार की तरफ से वहां पर एक नोटिस लगा देगा कि ये वक्फ की प्रॉपर्टी नहीं है। हिबा को निकाल रहे हैं, ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी में हिबा है, मगर कोई गिफ्ट नहीं कर सकता वक्फ की जायदाद को। नरेंद्र मोदी आजकल भारत के हमारे फजीलतुल शेख बने हुए हैं और ये बता रहे हैं कि अगर कोई मुसलमान होता है तो उसको 5 साल तक वो वक्फ को नहीं दे सकता है। ये कहां से इनको मालूम हुआ? कौन से फिक्र ये की किताब में लिखा गया? तो इनका मकसद एक ही है कि भारत के मुसलमानों से उनकी सियासी और मजहबी शनाख्त को छीन लिया जाए। मैं आपको बता रहा हूं कि इस बिल का मकसद मुसलमानों से मस्जिदों को छीनना, दरगाहों को छीनना, कब्रस्तानों को छीनना, इवैक्यू प्रॉपर्टीज को छीन लेना, ये मकसद नरेंद्र मोदी की हुकूमत का है। और हम कॉशन कर रहे हैं चंद्रबाबू नायडू को, हमारे पासवान साहब को और नीतीश कुमार को, याद रखिए दुनिया जब तक कायम रहेगी, अगर आप इस वक्त नाजुक वक्त में इस बिल की तायीद करेंगे तो आपको मुसलमान कभी नहीं माफ करेगा, क्योंकि आपकी तायीद की वजह से ये बिल कानून बनेगा। इसलिए हम उनसे भी कह रहे हैं कि आप इस गैर अनकॉन्स्टिट्यूशनल बिल की तायीद मत करिए। हमारा मुतालबा सिर्फ यही है, अगर हिंदू धर्म की प्रॉपर्टीज में, मंदिरों में, सिखों के गुरुद्वारा में कोई गैर सिख या गैर हिंदू मेंबर नहीं बन सकता तो मुसलमान के इस वक्त में क्यों बन सकता है? तो ये तमाम चीजें हैं। हम उम्मीद करते हैं कि हुकूमत इसका नोटिस लेगी। अगर नरेंद्र मोदी इस मुल्क के अमन को खराब करना चाहते हैं, वो मस्जिदों और मंदिरों के झगड़ों में इजाफा करना चाहते हैं, तो ये उनकी हुकूमत की जिम्मेदारी होगी।
میں یہاں پر شکریہ ادا کرنا چاہوں گا ہمارے جوائنٹ ورکنگ کمیٹی پارلیمنٹ کے تمام اراکین کا، اور خاص طور سے کلیان بنرجی صاحب کا، ٹی ایم سی کے راجہ صاحب کا، ڈی ایم کے کا، ہمارے ناصر بھائی کا اور محب اللہ ندوی صاحب کا۔ ہم نے تمام بڑی کوششیں کی، ہم نے اپنی ڈسنٹ رپورٹ کو دیا، اور یہ انکانسٹیٹیوشنل ہے، اس کا کوئی بھی فائدہ وقف کو نہیں ہوگا۔ صرف وقف بورڈ کو برباد کرنے کے لیے، وقف جائیدادوں کو لوٹنے کے لیے حکومت یہ اینٹی کانسٹیٹیوشنل اور اینٹی مسلم کام کرنے جا رہی ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ ابھی بہت سارے لوگوں نے اس ایکٹ کے بارے میں اور اس ایکٹ کے سویدھان ویرودھی، دستور مخالف ہونے کے بارے میں تفصیل سے بات کریں۔ تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ یہ مسلمانوں کا معاملہ ہے، حالانکہ سچائی یہ ہے کہ یہ مسلمانوں کا معاملہ نہیں ہے، صرف مسلمانوں کا تو ہے ہی ہے، لیکن صرف مسلمانوں کا نہیں ہے، بلکہ یہ ملک کے دستور کا معاملہ ہے۔ اس ملک کے دستور سازوں نے، ماڈرن انڈیا کے جو آرکیٹیکٹ تھے، انہوں نے جو خاکہ بنایا تھا اس ملک کا، اس کو یہ لوگ توڑ دینا چاہتے ہیں، توڑنے کی سمت میں چل رہے ہیں۔ ہمارے گھروں پہ بلڈوزر چل رہے ہیں، مسجدوں اور مدرسوں پہ بلڈوزر چل رہے ہیں، اور اب یہ وقف ایکٹ کے ذریعے سے بھارت کے دستور پر، سویدھان پر بلڈوزر چلایا جا رہا ہے، چلانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ تو میں اس کی مخالفت تو ہر حال میں کرنی ہے، لیکن آگے کا لائحہ عمل کیا ہوگا؟ آگے کیسے کیا جائے گا اس کو؟ یہ لڑائی کیسے لڑی جائے گی؟ تو جیسا کہ سب لوگوں نے کہا کہ یہ شروعات ہے، تو جب کسی چیز کی شروعات اتنی خوبصورت ہو تو اس کی جوانی اور اس کا شباب کتنا خوبصورت ہوگا۔ مجھے ہمارے سکھ سماج کے ذمہ دار، میں ان کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں، اور یقیناً یہ لڑائی سب لوگوں کی ہے، اور اگر اس لڑائی کو اکیلے لڑا جائے گا تو ہو سکتا ہے تھوڑی دن کے لیے وہ جیت جائیں، لیکن ایک بات کا یقین ہے، میں اپنے مسلمانوں سے اور فکر مند سٹیزن سے، بھارت کے جو لوگ چنتا میں ہے کہ یہ بھارت جا کیا کہاں رہا ہے، بنایا کیا جا رہا ہے، یہ جو میجورٹورین اسٹیٹ بنانے کی کوشش ہو رہی ہے، اس کا بہترین جواب ہے جو انہوں نے کہا ہے کہ یہ اقلیتوں کی اکثریت کا ملک ہے، اور صرف ہمیں نہیں جمع ہونا ہے، بلکہ ہمیں اپنے ساتھ اور بھی سب کو جمع کرنا ہے۔ ایک بات یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے، ہر لڑائی کے لیے قربانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ آپ لڑائی لڑیں گے اور آرام سے بیٹھے رہیں گے، کام نہیں ہوگا۔ اور جو بات انہوں نے کہی کہ بس انف، بہت ہو گیا، تو قربانی دینے کے لیے ہمیں تیار ہونا چاہیے۔ میں مہمانوں کا وقت نہیں لوں گا، میں تو اندر کا آدمی ہوں، مہمان نہیں ہوں، بہت سارے مہمان یہاں موجود ہیں، تو میں ایک شعر پہ اپنی بات ختم کرنا چاہتا ہوں۔ یہ آگے کا عزم ہے ہمارا۔ تھوڑی تکلیفیں رسن، کلیم ماجد مرحوم نے کہا تھا، تھوڑی تکلیفیں رسن پھر تھوڑی سی تکلیف دار۔ رسن کہتے ہیں جیل کو، تو اب صرف سڑک سے کام نہیں چلے گا۔ تھوڑی تکلیفیں رسن پھر تھوڑی سی تکلیف دار، اس کے بعد دوستو آرام ہی آرام ہے۔